अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं सोशल प्रॉस्पेक्ट से आपका मेज़बान वसीम कुरैशी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। हमेशा की तरह आज फिर एक और अहम मौजू लेकर आपके पास हाजिर हुआ हूँ और आज का हमारा टॉपिक है बुक रीडिंग। कुतुब बीनी इंसान की ज़िंदगी में कितनी अहमियत की हामिल है और किताब पढ़ने वाले की ज़िंदगी किताब ना पढ़ने वालों की ज़िंदगी से किस तरह मुख्तलिफ होती है। किताब पढ़ने वाले की आदत दूसरे लोगों से किस तरह मुख्तलिफ होती हैं। आज हम रिसर्च के मुताबिक, रिसर्च के अकॉर्डिंग आपके साथ इस मौजू के ऊपर गुफ्तगू की जाएगी। एक जुमला बोलना चाहूँगा, इल्म इंसान को अक्लमंद बनाता है। नॉलेज इज़ द की ऑफ विजडम। इल्म जो है वो अक्ल की कुंजी है, चाबी है। एक बड़ी इंपॉर्टेंट बात आपको बताना चाहता हूँ कि आप जानते हैं कि दुनिया में जितने भी यहूदी हैं, यहूदी अपनी इबादत के दौरान सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंस दुआ को देते हैं और उनकी दुआओं में सबसे अहम दुआ एक है और वो ये है कि वो कहते हैं कि ऐ हमारे रब, हमें विजडम अता फरमा, हमें अक्ल अता फरमा, क्योंकि अगर हमारे पास अक्ल होगी तो हम तेरी दी हुई नेमतों की कदर कर सकेंगे और उनका दुरुस्त इस्तेमाल कर सकेंगे। ये बात जानकर मुझे बड़ी हैरत हुई कि हम लोग जो है अमूमन आम तौर पर हम ज़्यादा दौलत मांगते हैं, बड़ी गाड़ी मांगते हैं, बड़ा घर मांगते हैं, हमारी इस तरह की दुआएं होती हैं। हम वो विजडम नहीं मांगते, खुदा से वो अक्ल नहीं मांगते जिसके ज़रिए इन तमाम चीज़ों को संभाला जाता है, इनका दुरुस्त इस्तेमाल किया जाता है। बुक रीड करने वाले जितने भी लोग हैं उनमें एक जो चीज़ है वो सबसे इम्पॉर्टेंट, जो रिसर्च कहती है कि किताब का मुताला करना आपके इल्म में इजाफा करता है। देखिए, आज दुनिया में हर तरह के टॉपिक्स पर कुतुब मौजूद हैं। साइंस हो, रिलीजन हो, आर्ट्स हो, क्राफ्ट हो, जियोग्राफी हो या कोई भी चीज़ हो, केमिस्ट्री, बायोलॉजी, आज एस्ट्रोनॉमी, हिस्ट्री, हर चीज़ के ऊपर किताब मौजूद है, बल्कि एक नहीं, न जाने कितनी कुतुब मौजूद हैं। तो किताब का मुताला करने वाले के पास इन तमाम टॉपिक्स का नॉलेज होता है, उसके पास इनका इल्म होता है। जहाँ कहीं भी बैठकर उसकी गुफ्तगू होगी वो मदलल बात करेगा, दलाइल के साथ गुफ्तगू करेगा, किताब का हवाला देगा, रिसर्च का रेफरेंस देगा, राइटर का रेफरेंस देगा। तो इस तरह का जो शख्स है जो किताब पढ़ने का आदी होता है, उसका जो नॉलेज है वो अपने मुताले की वजह से हमेशा दूसरों से ज़्यादा अच्छा और बेहतर होता है। तो किताब पढ़ना, किताब की जो आदत है, किताब पढ़ने की आदत, वो हमारे इल्म में अच्छा खासा इजाफा करती है। आप देखें कितनी डिस्कवरीज हैं, कितनी इन्वेंशंस हैं दुनिया में, कितनी सारी तब्दीलियां रोनुमा हो रही हैं। साइकोलॉजी हो, इंसान की नफ्सियात हो, अज़दवाजी ज़िंदगी हो, प्रॉब्लम्स हो या प्रॉब्लम्स का सल्यूशन हो, साइंस हो या टेक्नोलॉजी हो, हर तरह की किताबें मौजूद हैं। तो किताब पढ़ने की आदत जिसको लग जाए वो ज़िंदगी के हर मैदान का एक बेहतरीन खिलाड़ी बन जाता है। विजडम इंसान के पास बुक रीडिंग से आती है। किताब पढ़ने की आदत आपको अक्लमंद बनाती है, आपको अक्ल देती है, सोचो फिक्र करने वाला बनाती है, आपकी ऑब्जर्वेशन कमाल की हो जाती है, आप में क्रिएटिविटी पैदा हो जाती है। अब एक और चीज, इंप्रूव थ्योरी ऑफ माइंड, TOM, थ्योरी ऑफ माइंड। रिसर्च के अकॉर्डिंग पहले आपको बता दूं कि व्हाट इज द थ्योरी ऑफ माइंड। थ्योरी ऑफ माइंड किसे कहते हैं? थ्योरी ऑफ माइंड ये है कि एक इंसान को समझना चाहिए या उसे ये इल्म होना चाहिए कि दुनिया में जितने भी लोग हैं, तमाम लोगों की सोच, उनके अफकार, उनके नज़रियात, उनकी ख्वाहिशात, उनके जज्बात, उनका रिलीजन, उनका कल्चर, ये तमाम चीज़ें मुख्तलिफ होती हैं। थ्योरी ऑफ माइंड के मुताबिक किताब पढ़ना जो है वो इंसान के दिमाग पर, उसके जहन पर बड़े गहरे असरात मुरतब करता है। इसलिए आप जिस तरह की किताब पढ़ते हैं, एक ऐसा शख्स जो बुक रीडिंग का आदी है, वो जिस तरह की किताब पढ़ता होगा उसके अंदर वैसा ही कैरेक्टर पाया जाएगा, ये रिसर्च कहती है।
یعنی کہ ریسرچ کے اکارڈنگ اگر آپ ایک ایسا کیریکٹر پڑھتے ہیں کتاب میں جو کیریکٹر ہونیسٹ ہے، جو کیریکٹر جو ہے وہ سنسیئر ہے، وہ جو کیریکٹر فرما بردار ہے، والدین کا فرما بردار ہے، مطلب جو کیریکٹر آپ پڑھتے ہیں ویسا کیریکٹر آپ کے اندر شامل ہو جاتا ہے، آپ اپنی زندگی میں ویسا ہی کردار ادا کرنے لگتے ہیں۔ یعنی کہ ریسرچ کے اکارڈنگ اگر آپ ایک بچے کو ایمانداری پر مبنی کتب کا مطالعہ کروانا شروع کر دیں تو وہ بچہ اس کیریکٹر کو فالو کرتے ہوئے، اس سے متاثر ہوتے ہوئے اپنی زندگی میں ایمانداری کو اختیار کر لے گا، وہ اپنی زندگی میں ہونیسٹ ہو جائے گا۔ تو ڈیپینڈ کرتا ہے کس طرح کی بکس کا آپ مطالعہ کرتے ہیں۔ میں اکثر کہتا ہوں کہ ہر کتاب پڑھنے کے لائق نہیں ہوتی۔ اس کا مطلب ہوا کہ اکارڈنگ ٹو تھیوری آف مائنڈ آپ اگر بک ریڈر ہیں یا آپ کو بک ریڈنگ کی ہیبٹ ہے تو آپ کو یہ بھی خیال کرنا چاہیے کہ ہمیشہ بک کی سلیکشن سوچ سمجھ کر کریں، ایک معیاری کتاب کا انتخاب کریں، ایک ایسی کتاب کا انتخاب کریں جو آپ کی زندگی میں پازیٹیو چینجز لے کر آئے، جو آپ کی سوچ کو مثبت بنا دے، جو آپ کے کیریکٹر کو پازیٹیو بنا دے، جو آپ کو ایک اچھا انسان بنا دے۔ ایک ایسی کتاب کا مطالعہ کرنا چاہیے جو آپ کی زندگی کے ہر میدان میں آپ کی مدد کرے، آپ کے کام آئے۔ اس میں آپ کو چھوٹی سی ایک ایگزامپل ریلیٹ کرنا چاہوں گا۔ میرے رائٹ سائڈ پر اس وقت ایک کتاب رکھی ہوئی ہے، گفتگو، واصف علی واصف صاحب کی یہ کتاب ہے، اور میرے لیفٹ سائڈ پر ایک بک رکھی ہوئی ہے، ڈارلنگ بائی رضیہ بٹ۔ یہ رضیہ بٹ کا ناول ہے ڈارلنگ، اور یہ کتاب ہے واصف علی واصف صاحب کی گفتگو۔ اب آپ کو میں انتخاب کے بارے میں بتانا چاہتا ہوں۔ ایک طرف ہے واصف علی واصف صاحب، ایک طرف ہے گفتگو، جس کے ہر پیج پر ایک سوال موجود ہے اور اس کا جواب ہے، اور ہر سوال ایک ایسا سوال ہے جو کسی بھی انسان کی زندگی میں، اس کے دماغ میں، اس کے ذہن میں پیدا ہوتا ہے۔ میں کہتا ہوں واصف صاحب کو آپ جو پڑھتے جاتے ہیں آپ کو ایسا لگتا ہے کہ آپ کی زندگی میں آج تک جتنے سوال آپ کے ذہن میں تھے، جتنی الجھنیں تھیں، ایسا لگتا ہے کہ ہر ایک پیج پڑھنے کے بعد آپ کی زندگی سے ایک الجھن ختم ہو جاتی ہے، دور ہو جاتی ہے۔ آپ دن بہ دن خدا کے قریب ہوتے جاتے ہیں، آپ کا تقدیر پہ یقین آتا ہے، آپ رسولوں پہ یقین رکھنے رکھتے ہیں، آپ اپنے زندگی میں ایک اچھا انسان بن جاتے ہیں، آپ کی جو اللہ تعالیٰ کے ساتھ جو کنیکشن ہے، جو تعلق ہے، وہ مضبوط ہوتا جاتا ہے۔ دوسری طرف ہے ڈارلنگ بائی رضیہ بٹ، ایک ایسا ناول، ایک ایسا افسانہ، ایک ایسا فکشن جس کو جیسے آپ پڑھتے جاتے ہیں آپ مختلف کرداروں میں الجھتے جاتے ہیں۔ یعنی کہ میں کہوں گا کہ حاصل وصول کچھ بھی نہیں ہوتا سوائے آپ ڈپریسڈ ہو جاتے ہیں، آپ ایک عجیب سی دنیا میں کھو جاتے ہیں، آپ ایک عجیب تخیل میں چلے جاتے ہیں جس کا ریئل لائف میں کوئی کردار نہیں ہے، جو ریئل لائف میں جو چیزیں ایگزسٹ ہی نہیں کرتی۔ تو دو کتابیں میرے سامنے ہیں، رضیہ بٹ کے اس ناول کا میں نے صرف ریویو جو ہے وہ دیکھا تھا اس کو پڑھنے کے لیے، ادروائز گفتگو یہ وہ کتاب ہے جس کو میں روزانہ پڑھ کے سوتا ہوں، یہ وہ کتاب ہے جو میری زندگی کا حصہ ہے۔ تو ہمیشہ اچھی کتاب کا انتخاب کرنا چاہیے۔ ایک اور چیز ہے